सब्सक्राइब कीजिए कारी ज़ियाउर रहमान रब्बानी साहब के चैनल को। जज़ाकल्लाह। हमारे उलमा ने एक वाक़या लिखा है और बहुत सारे उलमा ने इस वाक़े को बयान किया है। वाक़या एक आम सा वाक़या है, लेकिन एक अरबी मुहावरा है ना, अल-आक़िलु तकफ़ील इशारा, अक्लमंद के लिए इशारा काफ़ी होता है। फरमाते हैं कि एक गांव था, गांव के अंदर कोई मस्जिद न थी, गांव के अंदर कोई मस्जिद न थी। बिलाखिर गांव वालों ने मशवरा किया कि क्यों ना एक मस्जिद तामीर कर दी जाए। सारे गांव वालों ने मिलकर एक खूबसूरत मस्जिद बनाई। अब मस्जिद के लिए इमाम की जरूरत है, नमाज कौन पढ़ाए? मशवरा देने वालों ने मशवरा दिया कि हमारी बरादरी का एक नौजवान है जो हाफिज कुरान है, हम उसे इमाम रख लेते हैं। मशवरा हो गया कि फलां हाफिज साहब मस्जिद के इमाम बनेंगे। अब इमाम साहब की गुजर औकात कैसे होगी? मशवरा हुआ कि हर रोज फलां इमाम साहब को खाना पहुंचाएगा। ड्यूटियां लग गईं। बिलाखिर इंतहाई इख्तिसार के साथ मैं इस वाक़े को नकल कर रहा हूं, चूंकि उलमा ने समझाने के लिए इस वाक़े को बयान किया है। रमज़ान आया, रमज़ान के अंदर बहुत सारे अहबाब ने इफ्तारियां करवानी थी। उन इफ्तारियों में से उस इलाके के चौधरी साहब का भी नाम आया, और वो ऐसे शख्स थे जो 5 वक्त के नमाजी थे। नमाज से पहले ही नहीं बल्कि आज़ान से पहले मस्जिद में आ जाया करते थे। आज़ान का इंतज़ार करते, फिर नमाज के बाद मस्जिद में बैठे रहते थे। उन्होंने इमाम साहब को कहा कि इमाम साहब आज की इफ्तारी मेरी तरफ। इमाम साहब इफ्तारी के वक़्त उनके घर पहुंचे। उन्होंने खूब आओ भुगत की, इमाम साहब को बेहतरीन खाने खिलाए। इफ्तारी ख़त्म हुई, इमाम साहब मस्जिद की तरफ, मुक़्तदी भी मस्जिद की तरफ। नमाज के बाद मस्जिद के अंदर से वो मुक़्तदी घर आता है। बीवी लड़ना शुरू कर देती है कि तू कैसे इमाम की तारीफ कर रहा था, तू किस इमाम के पीछे नमाज पढ़ता है, तेरा इमाम ऐसा, तेरा इमाम वैसा। वो कहता है अल्लाह की बंदी मुझे बता तो सही हुआ क्या है? कहता है कि जिस इमाम की तूने इफ्तारी करवाई वो इमाम चोर है, वो इमाम चोर है। भाई तू क्यों इल्ज़ाम लगा रही है? कहती है जिस कमरे में बैठकर उस इमाम ने इफ्तारी करवाई, इफ्तारी की थी, उस कमरे के अंदर हमारी रकम रखी हुई थी, हमारे पैसे रखे हुए थे। जब से वो इमाम इफ्तारी करके गया है मैंने पूरा कमरा खंगाल लिया, लेकिन उस कमरे से मुझे पैसे न मिले। वो चौधरी साहब, वो मलक साहब अपनी बीवी को कहते हैं खामोश रह, इसमें हमारी भी बदनामी है और इलाके की भी बदनामी है। बिलाखिर इमाम साहब मस्जिद में जाते हैं पर इमाम से जिक्र नहीं करते। इमाम अपनी नमाजें बाकायदगी से पढ़ा रहा है। वक़्त वक़्त के साथ उस मुक़्तदी की इमाम से नफरत शुरू हो जाती है, दिल के अंदर बुग़्ज़ आना शुरू हो जाता है, यहाँ तक कि वो मुक़्तदी उस इमाम के पीछे नमाज पढ़ना छोड़ देता है। जी हाँ, वो मुक़्तदी इमाम के पीछे नमाज पढ़ना छोड़ देता है, क्योंकि उसकी बीवी ने कहा था कि यह इमाम चोर है, रकम चुरा के ले गया है। यहाँ तक कि पूरा साल गुजर जाता है। पूरा साल गुजरने के बाद दोबारा रमज़ान आता है। रस्म और रवाज के मुताबिक उसने इफ्तारी करवानी है। वो बादल नखास्ता फिर इमाम को कहता है कि आज इफ्तारी है। इस पूरे अरसे के दौरान ना उस मुक़्तदी ने इमाम से जिक्र किया कि तू चोर है, ना उस इमाम ने मुक़्तदी से पूछा कि तू नमाज पढ़ने क्यों नहीं आता। वक़्त गुजरता रहा। वो दिन भी आ गया कि जब वो इमाम दोबारा इफ्तारी के लिए उस शख्स के घर पहुंचता है। बिलाखिर गुफ्तगू के अंदर वो मलक साहब कहते हैं आपने कभी मुझसे ये नहीं पूछा कि मैं नमाज क्यों नहीं पढ़ता।
تمہارے پیچھے نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ وہ امام صاحب کہتے ہیں بتائیے تو صحیح آپ نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ وہ واقعہ سارا سناتا ہے کہ آپ ہمارے گھر سے پیسے چوری کر کے لے گئے تھے، آپ ہمارے گھر سے پیسے چوری کر کے لے گئے تھے۔ امام صاحب نے یہ سنا، امام صاحب نے رونا شروع کر دیا۔ او بغیر تحقیق کے اپنے ائمہ پر الزام لگانے والوں، بغیر تحقیق کے کسی پر الزام لگانے والوں، بغیر تحقیق کے کسی کے کردار کو اچھالنے والوں، بغیر تحقیق کے کسی کے کردار کو منفی روپ میں لوگوں کے سامنے بیان کرنے والوں، دیکھو اس امام کا جواب سننا۔ وہ امام رونا شروع کر دیتا ہے۔ وہ چودھری صاحب کہتے ہیں اے امام صاحب آپ کیوں رو رہے ہیں؟ چوری ہماری ہوئی ہے، رونا ہمیں چاہیے تھا، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ رونے کا ماجرا تو بتائیں۔ امام صاحب یہ کہہ رہے ہیں، جواب یہ دے رہے ہیں کہ اے چودھری صاحب میں اس لیے نہیں رو رہا کہ آپ نے مجھ پر چوری کا الزام لگایا، میں رو اس لیے رہا ہوں کہ آپ نے پورا سال قرآن کھول کے نہیں دیکھا، آپ نے پورا سال قرآن کھول کے نہیں دیکھا۔ چودھری صاحب کہتے ہیں کیا مطلب؟ کہا کہ حضرت گزشتہ سال افطاری کے لیے میں آیا، اسی جگہ بیٹھا، یہاں آپ کی رقم رکھی تھی، ہوا چل رہی تھی، پنکھا چل رہا تھا، پیسے اڑ رہے تھے، میں نے کہا کہیں پیسے ضائع نہ ہو جائیں، میں نے وہی پیسے اٹھا کر قرآن کے اندر رکھ دیے تھے، قرآن کے اندر رکھ دیے تھے کہ آپ نماز پڑھ کے آئیں گے، قرآن کھولیں گے، آپ کو رقم مل جائے گی۔ مجھے بتانا یاد نہ رہا اور اسی اسنا میں چلا گیا، یہاں تک کہ میں نے اس واقعے کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ آپ مجھ پر چوری کا الزام لگا کر بیٹھے ہیں۔ میں نے تو پیسے قرآن کے اندر رکھ دیے تھے۔ پتہ یہ چلتا ہے آپ نے قرآن کھول کے نہیں دیکھا۔ اٹھائیے قرآن۔ چودھری صاحب قرآن اٹھا کے لاتے ہیں، کھولتے ہیں تو وہ رقم قرآن کے اندر موجود ہے۔ سمجھانے کی غرض سے علماء نے اس واقعے کو نقل کیا ہے، لیکن اس واقعے کے اندر سبق کتنے ہیں؟ جہاں چوری کی رقم اس قرآن کھولنے سے مل سکتی تھی، وہاں قرآن کھولنے سے زندگی بدلنے کے اصول بھی مل سکتے ہیں۔ قرآن ہم نے کھولنا نہیں۔ قرآن کہتا ہے انعام ان پر ہوگا، انعام ان پر ہوگا جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کریں گے۔ اور آج ہمارے معاشرے کے اندر دیکھ رہے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کی کتنی اطاعت ہو رہی ہے۔ دین وہی سیکھے گا جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا، جو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرے گا۔ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ، اللہ ان پر انعام فرمائے گا۔ انعام دینے والی ذات کون؟ وہ کہ جو کائنات کے خالق اور مالک ہے۔ وہ کہتی ہے میرے اور میرے حبیب کی اطاعت کرو، میں تم پر انعامات کی بارش کر دوں گا، انعامات کی بارش کر دوں گا۔ لیکن کوئی دین سیکھنے والا تو بنے نا۔